बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिलाखिर भारत के एयर चीफ, आर्मी चीफ और वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दाखिला के उछल कर पाकिस्तान मुखालिफ बयानात देने की असल वजह सामने आ गई। बगराम एयरबेस पर नाज़रीन भारतीय ड्रोन और तैयारे उतरना शुरू हुए हैं। कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। इसके बाद जो मुल्ला हैबतुल्लाह है, अफगान तालिबान का अमीर, उसने जो रीजनल कमांडर्स हैं उनकी एक हंगामी मीटिंग तलब कर ली है कंधार के अंदर। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। और नाज़रीन, भारत के देरीना साथी रूस ने भारत को एक बड़ा झटका दिया है, पाकिस्तान का इंतखाब कर लिया गया है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात भी आज के इस वीलॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, गुज़िश्ता 72 घंटों के दौरान भारत की जानिब से जारहाना किस्म के बयानात दिए गए और उसके बाद जब पाकिस्तान ने जवाब दिया तो फिर जो है वो बिल्कुल झाग की तरह बैठे और राब्ते किए दूसरे ममालिक से जी के पाकिस्तान के और हमारे दरमियान जो कशीदगी है उसको कम करवाएं। लेकिन नाज़रीन, असल बात ये नहीं बल्कि असल गेम जो है वो अब सामने आना शुरू हुई है। नाज़रीन, हमने आपको बताया था कि 2 दिन पहले जो है वो बगराम एयरबेस के ऊपर कुछ तैयारे जो हैं वो उतरे हैं और अब नाज़रीन इसकी खबर की तस्दीक हो गई है क्योंकि जो अफ़गान तालिबान हैं उन्होंने आसपास की जो आबादियां हैं उन्हें फौरी तौर पर बगराम एयरबेस के इर्द गिर्द जो इलाके हैं 1 महीने के अंदर अंदर, तकरीबन इसको अब 10 दिन हो गए इस नोटिस को जारी हुए, तो उन्होंने कहा जी 1 महीने के अंदर अंदर ये सारा इलाका जो है वो क्लियर कर दें। और नाज़रीन, ये भी बताया जा रहा है कि इस वक्त बगराम एयरबेस से जो उनकी फ़ौज है, अफगान तालिबान की जो फ़ौज है उसको वहाँ से ट्रांसफ़र किया गया है और कुछ पुरस्रार ड्रोन जो हैं वहाँ पे मुसलसल प्रवास कर रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ड्रोन्स की बड़ी तादाद वहाँ पे उतारी गई है। आपको याद होगा नाज़रीन के पेशावर में जब मई के अंदर पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग चल रही थी तो पाकिस्तान में पेशावर के ऊपर जो ड्रोन्स हैं वो अटैक हुआ था पेशावर एरिया के अंदर। वो जो ड्रोन वहाँ पे पहुंचे थे वो नाज़रीन पूरा पाकिस्तान का एरिया जो है उसको क्रॉस करके नहीं पहुंचे थे, बल्कि वो ड्रोन अफगानिस्तान से पाकिस्तान में भेजे गए। अब अगर नाज़रीन जो कुछ तालिबान मुखालिफ ग्रुप्स हैं उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये जो फ़ौज वहाँ पे पहुंची है, जो ड्रोन्स हैं, ये अमेरिकन्स हैं और अमेरिकन्स वहाँ पे कदम जमा रहे हैं। लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि भारत यहाँ पे पहले भी मौजूद था और अब उन्होंने बाकायदा तौर पे यहाँ पे कदम जमाने के लिए अपनी जो ड्रोन यूनिट है उसको यहाँ पे इस्टेब्लिश किया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि अगर ये मामलात हैं तो फिर जो मुमकिना तौर पे भारत की जानिब से शरारतबाजी की जा सकती है पाकिस्तान के मशरकी और मगरबी बॉर्डर से एक साथ, तो फिर पाकिस्तान को भी अफगानिस्तान में काबुल और उसके बाद बगराम एयरबेस जो है उसके ऊपर कड़ी नज़र भी रखनी चाहिए और पाकिस्तान को अपना निशाना भी यहाँ पे फिट रखना चाहिए। अब नमक हरामों के साथ किसी किस्म की कोई रियायत जो है बरतने का कुछ तुक नहीं बनता। पहले पाकिस्तान इनको समझाता रहे कि आप जो टेरर फाइनेंसिंग करते हैं, जो टेररिस्ट हैं, उनको ट्रेनिंग देके पाकिस्तान में हमले के लिए भेजते हैं, उनको कंट्रोल करें। लेकिन अब इन्होंने भारत को पाकिस्तान के मगरबी बॉर्डर पर लाके बिठा दिया, तो अब किसी किस्म की कोई रियायत होनी नहीं है। तो नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस पूरे सिनेरियो के अंदर आप अगर कुछ चीज़ें नोट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो भारत है उसकी कुछ गैर मामूली जो यहाँ पे मूवमेंट है वो ऑलरेडी चल रही है। पहले ये पता चला था कि 5 एयर बेसेस हैं वहाँ पे, वो भारत के हवाले करने का फैसला जो अफगान तालिबान हुकूमत है उनकी जानिब से किया गया है। अब अमीर मुत्तकी खान जो इनके वज़ीर ख़ारजा हैं वो 9 और 10 को दौरा करने जा रहे हैं भारत का। तो नाज़रीन, इस वक्त जो सिचुएशन है अफगानिस्तान के अंदर वो भी बड़ी क्रूशल है। बार बार जो इंटरनेट बंद किया जाता है, इंटरनेट बंद करने के पीछे भी कहानियाँ कुछ इसी टाइप की जो हैं वो मूव कर रही हैं ताकि ये खबरें लीक ना हो और मामला जो हैं आउट ऑफ कंट्रोल ना हो। दूसरी जानिब नाज़रीन खबर आ रही है कि कंधार के अंदर मुल्ला हैबतुल्लाह खुनज़ादा जो है उसने एक हंगामी मीटिंग तलब की है। ये नाज़रीन 3 रोज़ा मीटिंग है और इसमें तमाम के तमाम जो कमांडर्स हैं उनको बुलाया गया है। जो अफगानिस्तान के अंदर इसकी
امریکن فورسز کے خلاف لڑتے رہے طالبان کے ساتھ مل کے، تو اب جو ہے ان کی ایک بڑی میٹنگ بلائی گئی ہے۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے پاکستان کے مغربی بارڈر کو انگیج کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ پہلے کی سراج الدین حقانی اور ملا ہیبت اللہ کے درمیان تلخ کلامی اس بات پہ ہو چکی ہے کہ تم وزیر داخلہ اور اتنے بڑے بڑے کمانڈر جو ہے وہ پاکستان کے اندر ہمارے مارے جا رہے ہیں، تو اس کا کچھ ادب کرو، کیونکہ یہی تو ہماری پاور ہے، یہی ہمارے پاس تھریٹس ہیں جو کہ ہم دنیا کو دے کر وہاں سے انہیں بلیک میل کرتے ہیں۔ تو اگر یہ سارے مارے گئے تو پھر ہمارا کیا بنے گا؟ اور اب جب پاکستان نے یہ کہا ہے کہ ہم افغانستان کے اندر گھس کے کارروائیاں کریں گے، تو انہوں نے فوری طور پہ اب بھارت سے مدد طلب کی، اور ممکنہ طور پہ ناظرین یہ جو جس طرح سے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان معاہدہ ہے، ممکنہ طور پہ یہ جو بھارت اور افغانستان جو ہے یہ بھی اسی طرح کا کوئی معاہدہ آپس میں کر سکتے ہیں۔ تو پاکستان جو ہے اسے اپنی تیاریوں میں نہ صرف بھارت کو مد نظر رکھنا چاہیے، بلکہ پاکستان کو افغانستان کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ممکنہ طور پہ، بلکہ زیادہ چانسز یہی ہیں کہ اس جنگ میں پاکستان کو مشرق اور مغرب سے جنگ لڑنا پڑے گی، لیکن بھارت کو پاکستان نے جو میسج دیا وہ یہ ہے کہ تمہیں بھی ہم چین سے نہیں جینے دیں گے، ہم تمہیں مشرق سے ٹھوکنا شروع کریں گے اور مغرب تک جائیں گے۔ تو مغرب میں آلریڈی آپ کو پتا ہے پاکستان جہاں پہ موجود ہے، تو مشرق میں بھی پاکستان بڑا سٹرونگ پوزیشن میں وہاں پہ آ چکا ہے۔ تو اب ناظرین یہ دونوں ممالک کے اندر جو اس وقت اگریسو قسم کے بیانات ہیں وہ اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ ایک بڑی اور خوفناک جنگ دونوں ممالک کے درمیان کسی وقت بھی شروع ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، بھارت اس وقت خوف زدہ ہے پاکستان کی ایئر پاور سے۔ بھارت کوشش کر رہا ہے کسی طریقے سے ان کو کہیں سے کوئی اسٹیلتھ فائٹرز مل جائیں، لیکن ابھی تک سوائے روس کے کسی نے اس کو کوئی آفر نہیں کی ہے۔ اور اب یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ بھارت جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ ہم S-500 ایئر ڈیفنس سسٹم لیں، یعنی S-400 وہ تو پاکستان کے ہاتھوں نشان عبرت بن گیا، لیکن اب S-500 جو ہے یہ ایک بہت مہنگا جو ہے وہ ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، تو یہ لینے کے بارے میں سوچ رہا ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین رشیا کو انہوں نے کچھ نئے ہتھیاروں کی ڈیل کے حوالے سے تو قائل کیا، لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا جی پاکستان کو جو آپ جو GF-17 تھنڈر بلاک 3 یعنی 4.5 جنریشن جو جنگی طیارہ ہے اس کے جو انجن فراہم کرتے ہیں ان کو دینا بند کر دیں، اس کے اوپر پابندی لگا دیں۔ لیکن ناظرین جو رشیا ہے اس نے واضح طور پہ کہا کہ آپ کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہیں، لیکن پاکستان کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات برے نہیں ہیں، تو پاکستان کو آپ کے کہنے پہ ہم جو ہے وہ بالکل بھی یہ انجن دینے بند نہیں کریں گے، بلکہ پاکستان کو آج باقاعدہ طور پہ ولادیمیر پوٹن نے جو انجنز ہیں GF-17 تھنڈر بلاک 3 کے وہ فراہم کرنے کا جو ہے وہ آرڈر جاری کر دیا ہے۔ تو بھارت کو ایک بڑا جھٹکا لگا ہے، جس روس کی طرف وہ دیکھ رہا تھا کہ روس میری ہاں میں ہاں ملائے گا، روس میری جناب ہر جو ہے وہ بات مانے گا، کیونکہ میں اسے تیل بھی خرید رہا ہوں، ہتھیار بھی خرید رہا ہوں، اب ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہیں وہ خریدنے جا رہا ہوں، ہتھیار 4.5 جو 5th جنریشن جنگی طیارے ہیں وہ خریدنے جا رہا ہوں، تو میری تو ساری مانی جائیں گی۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمارا بزنس ہے اور ہم تمام پارٹنرز کے ساتھ اچھے طریقے سے چلتے ہیں، لہٰذا آپ جو ہے وہ اپنی بات کریں، پاکستان کے بارے میں آپ فکر مند نہ ہو، پاکستان کو ہم جنگی طیاروں کے جو انجن ہے وہ فراہم کرتے رہیں گے۔ تو یہ ایک بڑا جھٹکا بھارت کو لگ چکا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔